बैक। ब्रेक के बाद हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा अली मोहम्मद खान साहब ने। अली मोहम्मद खान साहब, आज आप भी काफ़ी दबंग बोले और आज हुकूमत के बेंचेस से भी बड़ी दबंग किस्म की आवाज़ें आई, लेकिन आप लोगों ने ऑपरेशन अज़्म इस्तेहकाम के मामले पर एतराज़ भी उठाया और फिर हमने देखा कि वॉकआउट भी किया। ये क्यों ऐसी सिचुएशन आ गई? इस पे तो आप लोगों को एक पेज पे होना चाहिए वैसे। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम मुबारक अला सय्यिदिना मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद। अगर हमें असेंबली की फ्लोर पे बोलने दिया जाता तो ये कंफ्यूजन ही ना होती। हमारा मौक़िफ़ ये था कि अगर आपने खैबर पख्तूनख्वा में या कहीं भी कोई ऑपरेशन शुरू करना है नहीं करना वो तो बात की बात है। सबसे पहले उस इशू को पार्लियामेंट के फ्लोर पे आप डिस्कस करें, पार्लियामेंट को आप एतमाद में लें, बताएं आप क्या करना चाहते हैं। उसके बाद अगर जरूरत महसूस हो अब इन कैमरा डिबेट कर लें। माजी में ऐसा होता रहा, मुतल्लिका जिम्मेदार इदारों के हेड्स आते रहे, हमारे अपने दौर में आते रहे, आर्मी चीफ, इंटेलिजेंस के इंटर सर्विसेज के चीफ आते रहे, DGI, और वो पार्लियामेंटेरियंस को इन कैमरा ब्रीफिंग दे देते हैं। अगर कंसेंसस की जरूरत हो तो पार्लियामेंट, और हमेशा ये पार्लियामेंट का रिकॉर्ड है, जब से मैं पार्लियामेंट में हूँ मैंने ये देखा है कि जब पाकिस्तान की बका और सलामती की बात आती है, पार्लियामेंटेरियंस पार्टी लाइन से अबव फिर पाकिस्तान की सलामती के लिए फिर एक मजबूत फोर्स के तौर पे सपोर्ट करते हैं अपने दिफा के इदारों को। लेकिन आप पार्लियामेंट को एतमाद में लें, कोई भी जंग अगर किसी ने कहीं भी लड़नी होती है वो कौम के बगैर नहीं लड़ी जा सकती। दूसरी चीज ये है कि खैबर पख्तूनख्वा में अगर आपने कोई भी एक्टिविटी करनी है, एपेक्स कमेटी होगी, लेकिन सबसे एपेक्स बॉडी वो है पार्लियामेंट जो सुप्रीम है। आप पार्लियामेंट को एतमाद में लें, सबसे बड़ी जमात पार्लियामेंट में बैठी है, आप हमें एतमाद में लें। लेकिन यही बात खान साहब, उसके पीछे पूरी कौम खड़ी होगी। खान साहब, आई एम जस्ट ब्रिंगिंग अ पॉइंट। यहाँ पर एक चीज़ मुझे डिस्कस करनी है। ठीक है, आपकी बात बिल्कुल ठीक है कि पार्लियामेंट बालातर है, लेकिन पॉइंट ये है कि जब एपेक्स कमेटी का इजलास हुआ है उसमें तमाम सूबों की नुमाइंदगी थी। अली अमीन गंडापुर साहब जो कि KP को रिप्रेजेंट कर रहे हैं वो भी वहाँ पर मौजूद थे। वो रजामंदी जाहिर करते हैं, आप पार्लियामेंट के फ्लोर पर एहतजाज करते हैं। कुछ समझ नहीं आ रही बात की। नहीं, एहतजाज हमारा किस नुक्ते पे है उसको प्लीज समझिए। एहतजाज इस पे है कि कोई एपेक्स कमेटी है, बिल्कुल है। एपेक्स कमेटी वो पार्लियामेंट के नीचे आती है। आप पार्लियामेंट को बताएं आप क्या करना चाहते हैं, आप पार्लियामेंट को एतमाद में लें। आप हमें नहीं तो फिर खान साहब यही बात तो यही पॉइंट तो अली अमीन गंडापुर साहब को डिस्कस करना चाहिए था। बताए कि वो क्या करना चाहते हैं। खान साहब यही पॉइंट डिस्कस करना चाहिए था। सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव हैं जी, अली अमीन गंडापुर एक सूबे के हमारे खैबर पख्तूनख्वा के चीफ एग्जीक्यूटिव हैं, खैबर पख्तूनख्वा चैप्टर के सदर भी हैं तहरीक इंसाफ के। लेकिन वो अगर एपेक्स कमेटी में ना बैठे तो फिर बात होगी कि जनाब दहशतगर्दी के खिलाफ तहरीक इंसाफ सपोर्ट नहीं। उन्होंने एक एग्जीक्यूटिव के तौर पे वहां शिरकत की है, लेकिन अली अमीन खान जो हैं वो तहरीक इंसाफ को, जो हमारे चेयरमैन हैं, जो हमारे जनरल सेक्रेटरी हैं, जो पूरे पाकिस्तान की रिप्रेजेंटेटिव जमात है, वो है कोर कमेटी। और उसकी जो एपेक्स या उसकी जो सुपरा एक बॉडी है वो आपकी यहाँ मरकज में बैठती है। तो आपने अगर तहरीक इंसाफ को एतमाद में लेना है तो अली अमीन खान सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा चैप्टर को रिप्रेजेंट करते हैं। आपने फिर चेयरमैन तहरीक इंसाफ और जनरल सेक्रेटरी प्लस बानी चेयरमैन इमरान खान साहब का इसमें इनपुट किधर है? इसमें हमारे जनरल सेक्रेटरी उमर अयूब जो अपोजिशन लीडर भी हैं और साथ में चेयरमैन बैरिस्टर गोहर, उनका इनपुट किधर है? हमारी पार्लियामेंट्री पार्टी का इनपुट किधर है? और इन चीजों को छोड़ें एक तरफ करके, माजी की हिस्ट्री उठा के देखें। 14 में आपने ज़रब अज़ब किया, 14-15 में, ठीक है, पार्लियामेंट को आपने एतमाद में लिया। उस वक्त वजीर आजम नवाज शरीफ साहब थे, इमरान खान साहब अपोजिशन के मेन लीडर थे। खैबर, मुझे याद है खैबर पख्तूनख्वा गवर्नर हाउस में वो मीटिंग हुई थी आर्मी पब्लिक स्कूल के वाक़े के बाद, और पूरी कौम यकजान दो कालब हुई थी और पूरी कौम ने एक फैसला किया था कि हम दहशतगर्दी के खिलाफ खड़े होंगे। उससे पहले डायलॉग की भी कोशिश की गई थी, वो भी पार्लियामेंट ने इजाजत दी थी। ऑपरेशन की इजाजत भी उस जमाने में पार्लियामेंट ने दी, और जब पार्लियामेंट पीछे खड़ी हुई तो उसमें आपको काफी कामयाबी मिली। हमारे दौर में भी जब ऐसा इशू आया तो पार्लियामेंट को
اور پارلیمنٹری لیڈرز کو سب کو 2 دفعہ ایسی ایشوز آئے ہیں، بلکہ 3 دفعہ شاید. ٹھیک ہے، یعنی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ پارلیمنٹ کے فلور پہ ڈسکس ہونا چاہیے ان کیمرہ، لیکن واٹ ایف اگر وہ نہیں ڈسکس کرتے کیونکہ سینسٹیوٹی ہو سکتی ہے، یہ ہو سکتا ہے کہ یہ بہت ایک سیکرٹلی چیز ہے جو ہم کرنے جا رہے ہیں، تو پھر آپ لوگوں کا کیا ریاکشن ہوگا؟ دیکھیں، پارلیمنٹ سے سپریم کوئی باڈی نہیں ہے. ماضی میں اگر اس طرح کی چیزوں اور آپریشنز کے لیے پارلیمنٹ کو اعتماد میں لیا گیا اور ان کیمرہ بریفنگز دی گئیں تو اب کیا امر مانے ہیں؟ کیا اب کیا ایسا کوئی نیا ہونے جا رہا ہے؟ اور اس میں دیکھیں، خیبر پختونخوا کی ریپرزنٹیٹیو ایم این ایز خاص کر ٹرائبل بیلٹ کے قومی اسمبلی میں بیٹھے ہیں. آپ اگر وہاں کوئی آپریشن کرنا بھی چاہتے ہیں آپ کو وہاں اپنی قوم کو اپنے پیچھے کھڑا کرنا پڑے گا. اس کے لیے آپ کو ان کو اعتماد میں لینا پڑے. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ اوپر سے کوئی آپریشن لانچ کر دیں. دیکھیں، ٹریڈیشنلی اسپیکنگ آن پرنسپل ہمارے بانی چیئرمین عمران خان صاحب اس طرح کے آپریشنز کے ہمیشہ خلاف رہے ہیں. لیکن ملک کے لیے پھر آپ سپورٹ کرتے ہیں. لیکن اگر آپ کو ہماری سپورٹ چاہیے، لیکن خان صاحب مجھے بالکل آپ مجھے ماضی میں لے گئے ہیں، خان صاحب ماضی میں لے گئے، لیکن وہ جو گڈ طالبان بیک دیکھیے میری بات سنیے، اس پہ کیٹیگوریکل پوزیشن ہے. اگر قوم کی سپورٹ کے بغیر آپ جنگ جیت سکتے ہیں تو جائیں جیت لیں. لیکن اگر قوم کی سپورٹ چاہیے تو قوم کی ریپرزنٹیٹیو نہ کوئی ایپیکس باڈی ہے، نہ کوئی صوبائی اسمبلی ہے، نہ کوئی صوبہ ہے. قوم کی ریپرزنٹیٹیو پارلیمان ہے جہاں ہم سب بیٹھے ہیں اور ہم سب محب وطن پاکستانی ہیں. اور اگر کوئی شخص یہ کہتا ہے کہ پارلیمنٹ میں ڈسکس نہیں ہو سکتا تو کیا وہ پارلیمنٹ سے اوپر کوئی باڈی ہے؟ کیا پارلیمنٹ سے زیادہ کوئی طاقتور لوگ ہیں؟ آپ اگر پارلیمنٹ پہ اعتماد نہیں کرتے اس کا مطلب ہے کہ پھر آپ کو قوم کی سپورٹ نہیں چاہیے. ایسے نہ کریں. آپ اس پارلیمنٹ کو اعتماد میں لیں. اور پشتون بیلٹ میں پہلی بہت خون جو ہے وہ بہہ چکا ہے. اگر آپ کو ان کی سپورٹ چاہیے، آپ کو ان کو پارلیمنٹیرینز کو، قومی اسمبلی کے ان کے ممبران کو آپ کو آن بورڈ لینا ہوگا، کیونکہ اس کے ڈائریکٹ ایفیکٹ جو ہیں وہ خیبر پختونخوا میں آئیں گے. اس لیے ہم دوبارہ یہ کہتے ہیں، ہم سب چاہتے ہیں پاکستان کی امن و سلامتی ہو. ہم سے زیادہ کوئی نہیں چاہتا. ہم سے زیادہ قربانیاں بھی کسی نے نہیں. اور ہم نے ہمیشہ سپورٹ کیا اپنی آرمڈ فورسز کو بھی اور اپنے دفاع کے اداروں کو بھی. لیکن ہم سب کو اس پہ سر جوڑ کے بیٹھنا ہوگا. اینڈ دی پلیس فار دیٹ از پارلیمنٹ، نیشنل اسمبلی اینڈ سینٹ آف پاکستان. ٹھیک ہے، مجھے ون لائنر دیجیے گا، پھر ویل موو فارورڈ. مجھے بتائیے گا خان صاحب، اگر وہ پارلیمنٹ میں ڈسکس کر لیتے ہیں تب تو آپ لوگوں کو کوئی پرابلم نہیں ہے؟ پارلیمنٹ میں لے کے آئیں، ہم اس کو دیکھیں گے. اگر ہم سمجھتے ہیں کہ یس یہ ضروری ہے تو کون سا پاکستانی ہوگا جو پاکستان کی بقا اور سلامتی کے لیے سپورٹ نہیں دے گا؟ لیکن آپ کو پارلیمنٹ میں لانا پڑے گا. آپ کو یہ ماننا پڑے گا کہ پارلیمنٹ کے بغیر نہ یہ ملک چل سکتا ہے اور نہ کوئی ایسا کوئی آپریشن کامیاب ہو سکتا ہے. اور اگر وہ اس کو آن ٹیبل نہیں لے کے آتے خان صاحب، پیپل آف پاکستان از دی پارلیمنٹ آف پاکستان، اگر وہ اس کو آن ٹیبل نہیں لے کے آتے پارلیمنٹ میں تو پھر آپ لوگ کیا کریں گے؟ آپ ساتھ نہیں دیں گے پھر؟ دیکھیں، آپ کو پارلیمنٹ میں لے کے آنا پڑے گا. اگر آپ نہیں لے کے آئیں گے اس کا مطلب پھر یہ ہے کہ آپ ایک چیز خیبر پختونخوا پہ اوپر سے امپوز کر رہے ہیں. پارلیمنٹ کو اعتماد میں نہ لینے کا کیا مطلب ہے؟ کیا کوئی چیز ہے چھپانے کے لیے؟ کیوں ماضی نے اگر ایسا، دیکھیں پیپلز پارٹی کے دور میں، نواز شریف صاحب کے دور میں، ہمارے دور میں، میاں صاحب زرداری صاحب جب صدر تھے 2008 کی میں بات کروں، 8 سے 13، آپ نے سوات آپریشن کیا، آپ نے پارلیمنٹ کے اعتماد میں لیا. مولانا فضل الرحمان صاحب بھی اس میں تھے. نواز شریف صاحب کے دور میں ضرب عضب ہوا، آپ نے پارلیمنٹ کو اعتماد میں لیا. ان کیمرہ بریفنگز ہوئی. ہماری بھی خان صاحب ہوتے تھے، شاہ محمود ضرب عضب ہوا تھا بعد میں، اور رد الفساد اور ضرب عضب ہوا. اور پھر ہمارے دور میں جب ہندوستان نے اٹیک کیا، ہم نے پارلیمنٹ کو اعتماد میں لیا، پارلیمنٹری لیڈرز کو اعتماد میں لیا. ان کیمرہ بریفنگز ہوئی. باجوہ صاحب آرمی چیف تھے، فیض صاحب ڈی جی آئی تھے، ان کو بلایا گیا، انہوں نے بریفنگ دی. مجھے بتائیں ایک اپوزیشن کا لیڈر. لیکن خان صاحب میں چاہتی